बनोई है हाजी अहमद
इंशाअल्लाह ताला हाजी साहब के हुक्म नाल जी जिवें उन्होंने हुक्म किया उस तरीके नाल अगली रिपीट करता। जलसा मोड़ में शुरू हो गया। मलिक तारक हुसैन निगरियान साहब जी अपना बंदा कर लो ते रोटी लै लो।
منظور پھرائی جتھے جائیں دنبار پناہ خان منگن بازار منگن یعنی پیر شورکوٹ دلہ جھانگی آج کرتے پہن بات سنو منظور پھرائی کیمرامین شاہ جی آپ عبدالحکیم سونا کیمرامین جی شاہ جی والے فلم بنیں گے پین اللہ اس کی زندگی کرے جس بلال اونچائی دی ہوئے شاہ جی کیمرامین آپ عبدالحکیم انہاں کو فلم لے سکتے تھے مہربانی کرو پیچھا
अपना जैन साई ठीक हो गया लो जी चौधरी जाहिद हसनैन चौधरी जायद
साल निकली आल दा वारा है जी। वड्डी ट्राफी ते दस्तार पक होसी। दूआ इनाम बछड़ा ते छोटी ट्राफी होसी ते पग भी होसी। त्रीया इनाम 15,000 ट्राफी भी होसी ते पग भी होसी। चौथा इनाम 10,000 सिर्फ, ना कोई ट्राफी ते ना कोई पग। चौथा इनाम, हाँ पंजवा इनाम 7,000, पग भी कोई नहीं ते ट्राफी भी कोई नहीं। छेवा इनाम 5,000। सतवां इनाम 3,000। अठवां इनाम छोटी ट्राफी ते 2,000 रुपया ये बछड़े आमिर सी जो निका बचूंगड़ा बना। यही है अज के जलसे का ये इनाम ते लेंदे पैन नसीबा वाले। आओ शौकीना भाई होती ने तकल्ला में बिगड़ वाकी आई है। जलसा बुखारी ग्रुप कोल है। बाबा मामू शेर बुखारी सरप्रस्त आदाब मार्जा फिर हुसैन फिराज। हाजी बिस्मिल्लाह करो जी, दावत देना हाजी लियाकत खान पहाड़ नो। अच्छा जी सुनो, दान जुटदा प्याना इस तो बाद हाजी अहमद यार हराज चक यारू वाला पानी जलसा उस्ताद दाते दांत जुटदा प्या जी। इस ते उत्तू
बोलो कि लाया मेरा बिना लाया यार हराज बानिया जलसा माशाअल्लाह बड़ी अच्छी मेहनत की थी, सखी की बड़ी नौकरी दी ते लजपाला का दान जी होना आया। इस तो बाद
اس آخیا ہے بلبل نہ کر غلغل یا تو ہوگی نہ باغ ہوگا. ارے بلبل نہ کر غلغل نہ تو ہوگی نہ باغ ہوگا. میم ماننے تو ذرا بات تھی نا بلبل آخری سنو سوال مالی. پانچ سات غلام نے پھل کھو کے رکھنے پرانے ہیں سوال مالی. میرا خون لے کے پھرنا چمن اندر گل ویکھ لگن میرا حال مالی. دین بلبل نے اکھیاں نوٹ لیاں ہن آخری کرو حلال مالی. شاہ جی اللہ تیری زندگی کرے سونا کیمرہ مین. شاہ جی آپ عبدال حکیم والے ملک سرفراز نگریال. اس تو بعد بھائی غلام باز پڑیار. غلام باز پڑیار تو بعد یاسین نیچ. اس تو بعد جی بھائی منصور احمد ہانس. اس تو بعد رانا محمد کامران نون. بسم اللہ کرو جی بھائی 5312 ایل. 5312 ایل تو جڑے مہمان آئے نا اپنی گڈی کول پہنچو. 5312 ایل تو جڑے مہمان آئے نا اپنی گڈی کول پہنچو.
یاسین نیچ یاسین نیچ داد میرے کار یاسین یاسین نیچ تو بعد حاجی احمد یار حراج چک یارو ہاں بھائی دان جڑے جوڑا جو لاؤ اس کے وجود حاجی احمد یار حراج چک یارو والا جلسہ مالک پردان جوے تھی
بیٹھا ہے اگر کسی کو بھائی کو ملے ہوئے تو وہ برائے مہربانی وہ کارڈ جڑا نا شناختی کارڈ میرے کو اپنا دے مہربانی ہوتی بھائی کمال لودرا اپنی گڈی کو بیٹھا تھوڑا پیچھا جاؤ کینے جاتا ہوں بندے بیٹھے نے ملک محمد اجاز جتھے ہیں اچھا تیرا بیٹا ہے شفقت کی تھی جناب دی مہربانی شکریہ جی اس طریقے نال ہن اللہ نبی دا نام ہے پیچھے ہٹ کے بہ جاؤ آخری دعا دی نے اینو بھی دیکھ لو اگا مڑ جاگ جی نے میں ونجو بیٹھا اللہ اس کی زندگی کے رجیم میں آتا ہے صحابہ مسعود ہٹ جاؤ یار ہٹ جاؤ گلی سے ہٹ جاؤ ہٹ ونجو یار ہٹ ونجو پیچھا خوش ہو کے بخاری نے نام دا جڑا انعام دینا تے اچھا بھائی پہلا انعام تے دیو بڑا کھڑا تے انعام تقسیم کرے لنتا منڈو دو انعام حاجی احمد یار حراج اپنے دستے مبارک لال جی انعام دے سن چودھری محمد شاہد رائی بسم اللہ کرو دوسرا جناب اقبال کاٹیے گا 54 چوتھا نمبر ہے ملک آباد نگری
याल दा ते निवास जसकानी दा बराबर बने कदम घट 53 पंजवा नंबर मियां सलीम अराई दा कदम ते 55 53 छेवा नंबर मार जाफर दा ते गुलाम पड़ियार ये बराबर है। सतवां नंबर मार जाफर दा कदम ते 53 अठवां नंबर मियां सलीम अराई दा पूरे 53 ठीक हो गया इनाम आपे वंडे। अच्छा जी हुण सब वाड़ा है जेड़ा जमीर मारो बिस्मिल्लाह करा जी इनाम तकसीम होने पे आज दा इनाम जी बाबा बाबू शेर बुखारी तरफ लाजपाल पहला इनाम वसूल कीता जी राय हाजी रिफात अली गुंजर चौधरी शाहिद चौधरी मोहम्मद शाहिद राय भैया गड्डी दे कागज ले लो ए गड्डी दे कागज चौधरी मोहम्मद शाहिद राय बिस्मिल्लाह करा जी मेहरबाना ने 100 रुपया नवाजिया जनाब की मेहरबानी शुक्रिया जी और काम ना पैसे आ जाओ छोड़ना भाई तनी सवाल महाराजा फिर हुसैन सिराज ऐ जी कापी वसूल कर ऐ कापी जी ये गड्डी का लैटर है मियां सलीम अराई ये जी दुआ इनाम देदा मियां मोहम्मद इकबाल काठिया हां दुआ मियां इकबाल जी मियां मोहम्मद इकबाल काठिया साहब जी आवे ते आके अपना दुआ इनाम वसूल करे जी बिस्मिल्लाह करा ठीक हो गया जी त्रिया इनाम मियां मोहम्मद सलीम अराई जिला मुल्तान दा अल्लाह निगहबान मियां मोहम्मद सलीम अराई जी चौथे नंबर पे 2 दानदार बराबर मलिक हमाद रजा निगरियाल ते मार मोहम्मद निवाज आज जसकानी बलौच बिस्मिल्लाह करा जी मलिक हमाद रजा निगरियाल बिस्मिल्लाह करा जी मियां मोहम्मद सलीम अराई अल्लाह तेरी जिंदगी करे दिली चार से मुबारक होगी कोई नाम हो गया हमाद रजा निगरियाल ते भाई मोहम्मद निवाज आज जसकानी आवे ये दोनों दान बराबर हैं मोहम्मद निवाज जसकानी साहब जी मोहम्मद निवाज जसकानी मोहम्मद निवाज जसकानी साहब बिस्मिल्लाह कितना इनाम हो गया पंजवे दा साथ है जी इत्थों का छठे बंदी छेवा नंबर है मार जाफर फिराज जी मार जाफर हुसैन फिराज जी 6वां नंबर पास पड़े यार 2 बराबर हैं 6वें नंबर हां जी 2 बराबर हैं 6वें नंबर पे बिस्मिल्लाह करा अच्छा जी 7वां नंबर मार जाफर फिराज दा जी 7वां नंबर जी मार जाफर हुसैन फिराज फिराज दा 7वां नंबर बिस्मिल्लाह करा वाह फिराज वाह खैर होगी मियां साहब भाई मुबारक होगी मियां सलीम अराई दा 8वां नंबर मियां सलीम अराई दा जी 8वां नंबर जी मियां मोहम्मद सलीम अराई जिला मुल्तान 8वां नंबर हाँ भाई दान लाया दान दो बिस्मिल्लाह करा मियां साहब अल्लाह जिंदगी करी
आ जा मुड़ कोई बत्ती तो मुड़ कोई साथ करो और आज गैपी ना करो मोटरसाइकिल ही बेचा आ जा ठहर दे या दाम दुआ बंदे दिखला बे हाथ पा दे बड़े दान डरता कि चलता चलो आ जा हां तो तू सांको अल्लाह मार आपा को तरक्का है हां कोई अगला ले जा चलो ठीक हो गया आ गया व्यक्ति हां रानी भाई सी बंदे ही बच ਭੱਜੀ ਬਣਾਉਂਦੀਆਂ ਆਪਣੇ ਉਹਦੇ ਦੋ ਥਾਣ ਵਾਲੇ ਮਾਝ ਖਾਲੀ ਹੋਣ ਖਰਾਬ ਹੈ पानी नहीं बना ये हेलो छोटी सी बनोनो ना ना बस मैं हाँ बच्चे हाँ अच्छा पता तो लग गया आए हुए लाइए मेंबर दी भाई ते हुण अपड़े चलो दी बाण जैसे अग्गा अग्गा विच जस्ट हो वैसे ये क्या मिक्स कर सके मिक्स है के हां जेड़ा और वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया।